बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, इंटरनली तो इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस में सज़ा हो जाएगी। आज वो दलाइल नैब प्रोसिक्यूटर की जानिब से मुकम्मल कर लिए गए और कल के दिन में इमरान खान को महफूज फैसला सुनाकर सज़ा दी जा सकती है, या अगले 1-2 दिन के अंदर इस केस का जो है वो फैसला कर दिया जाएगा और ये फैसला जो है वो सज़ा से मुतल्लिक ही होगा। लेकिन इंटरनली चीज़ें तो एक जानिब हो रही हैं, लेकिन एक्सटर्नल प्रेशर मजीद बढ़ता चला जा रहा है, बैरूनी दबाव बढ़ चुका है। और क्या हमारी हुकूमत उस टांस पे मौजूद है कि वो बैरूनी दबाव लेने में कामयाब हो पाएगी? ये एक बहुत अहम सवाल है। लेकिन मैं आपको एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे देता हूँ कि ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से अब ज़ाहिर है रिचर्ड ग्रेनल मैदान में उतरे हुए हैं और वो ठकाठक जवाब दे रहे हैं, ठकाठक ट्वीट्स कर रहे हैं। जियो न्यूज़ के हवाले सारी चीज़ें आपने देख ली हैं। लेकिन जनाब, रात गए ट्रंप की जानिब से पहली खुशखबरी वो जनाब सुना दी गई है। ये खुशखबरी जो है वो किसको सुनाई? ट्रंप ने किन किन लोगों के साथ वो बातचीत कर रहे थे जब उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान? ये मामला और माजरा क्या है, उस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स जो हैं वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान के साथ भी कुछ शराइत तय होने की खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं। अगले चंद दिनों के अंदर क्या कुछ हो सकता है, हाउ थिंग्स विल अनफोल्ड, ये तमाम तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरीन, आपने पिछले 3-4 दिनों में अगर आप देखें तो चीज़ें बहुत तब्दील हो गई हैं, माहौल तब्दील होना शुरू हो गया। अचानक से आपने पूरे मीडिया पर पिछले एक हफ्ते के अंदर देखा होगा तो मुज़ाकरात का शोर मचा कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये हो रहा है। तो आज इमरान खान साहब ने एक तो जेल के अंदर बैठकर जो बड़ी अहम गुफ्तगू की, खान साहब ने कहा कि अब तो ये लोग मुझे पीटीवी नहीं देखने दे रहे और मैं मैच देखना चाहता था, सियासत देखना नहीं चाहता। लेकिन शुक्र है मैंने मैच नहीं देखे, पाकिस्तान टीम जो है वो 2 मैचेस हार गई और वरना मुझे डिप्रेशन हो जाता। आज इमरान खान साहब ने ये बात की। फिर खान साहब ने कहा कि मेरी जो क़यादत है वो बुज़दिल है, पुस्तिल है, वो बुज़दिल है, ये डरे हुए हैं, ये सहमे हुए हैं। खान साहब ने ये भी बात की आज अडयाला जेल के अंदर बैठ कर की। लेकिन मैं आपको जो बताना चाहता हूँ कि जो पॉलिटिकल रीजनिंग है वो यही बता रही हैं कि इमरान खान जल्द रिहा होने जा रहे हैं। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? देखिए, अमेरिका के अंदर मोहचाल मचा हुआ है। रिचर्ड ग्रेनल को आपने छेड़ दिया, जियो न्यूज़ ने अपनी पट्टी चला दी, अपनी खबर चला दी, उसको हम जिन्स परस्त बना दिया, सारा कुछ कर लिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का सोशल मीडिया सेल भी इसके ऊपर धड़ाधड़ जो है वो काम कर रहा है और 55 करोड़ रुपए वजारत इत्तलात और नशरियात इस वजह से मांग लिए डिजिटल मीडिया के हवाले से। जो वो एंटी स्टेट नैरेटिव है उसको काउंटर करने के लिए आपको 55 करोड़ चाहिए। यानी कि ये बड़ी हैरान कुन बात है कि 55 करोड़ जो है उस नैरेटिव को करने के लिए जो है मांग लिए गए हैं। तो मैं आपको बताना ही चाहता हूँ कि एक्सटर्नल प्रेशर्स जो हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्टफुल होंगे इस पूरे के पूरे खेल के अंदर। तो जनाब, अब मैं जो खबर देना चाहता हूँ, रिचर्ड ग्रेनल ने तो एक तो बता दिया कि मैं जियो न्यूज़ को मजीद बताना चाहता हूँ कि फ्री इमरान खान। फिर उन्होंने कहा कि जो इनकी अमदाद है, जो यूएस एड से जियो न्यूज़ ने तकरीबन $13 मिलियन के लगभग कोई रकम ली थी, वो हम बंद कर देंगे। एक तो ये उन्होंने बातें की। दूसरा ये कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ हसन ने बड़ा अहम तरीन इंकशाफ की। एक तो उन्होंने कहा कि फैसल बाड़ा हमारी जमात में आना चाहें तो मोस्ट वेलकम। तो काशिफ अब्बासी ने सवाल पूछा कि आपको हैरानगी नहीं होगी? उन्होंने कहा कि मुझे किस बात की हैरानगी, मैं क्यों रोकूंगा उनको, फैसला तो खान साहब ने करना है। अब ये माहौल भी बनना शुरू हो गया। फैसल बाड़ा के लिए कुछ लोग एक्टिव हैं कि जनाब उनको पार्टी के अंदर वापस लिया जाए। दूसरा ये उन्होंने कहा कि मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानी निजात अमरीकी शहरियों को यकीन दहानी करवाई है कि वो हमारे मामले को देखेंगे। सजाद बरकी ने यही बातें की थी कि जनाब डोनाल्ड ट्रंप से मेरी मुलाकात हुई है और हमने इसी यकीन दहानी के ऊपर वोट दिए थे और डोनाल्ड ट्रंप ने यकीन दहानी करवाई जब उस मुलाकात के अंदर जो सजाद बरकी ने की, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने पैगाम भी पहुंचाया कि डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट आने वाली है, डोनाल्ड ट्रंप की कॉल आने वाली है। और रिचर्ड ग्रेनल का यहाँ पर जो है वो स्पेशल मिशंस के लिए एलची मुकर्रर होना, वो भी ये बताता है कि जनाब ये मुकम्मल तौर पर चीज़ें तब्दील हो जाएंगी, हवाओं का रुख तब्दील हो जाएगा और आपको इमरान खान को रिहा करना पड़ेगा। अब रऊफ हसन ये बात कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो पाकिस्तानी निजात हैं, जो अमरीकी शहरी हैं वहाँ के, उनको ये बता दिया है कि जनाब आप वो हमारे मामले को जो है वो देखेंगे। फैसल बाड़ा बातचीत कराना चाहते हैं तो कराएं, उन्हें किसने रोका है? इमरान खान ने महमूद खान अचकजई, अख्तर मेंगल और मौलाना फजल रहमान को मदऊ किया है। हुकूमत पर इंहिसार है कि साबिक वज़ीर आज़म से मुलाकात करने देते हैं या नहीं करने देते।
لیکن اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکرٹری اطلاعات ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی خواہش کا بالکل اظہار نہیں کیا۔ مولانا سے ملاقات کا ایک دوست نے مشورہ دیا تھا۔ پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ بے گناہ لوگ 9 مئی کی معافی کیوں مانگے، کمیشن بنائے جو ملوث ہوں گے ان کو آن نہیں کریں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف بہت بڑی جماعت ہے، 90 اراکین سے زائد لوگ قومی اسمبلی میں موجود ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے کوئی بھیک نہیں مانگ رہی، بھیک تو جناب آپ مانگ رہے ہیں۔ بیرسٹر گوہر تو پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں مذاکرات کے لیے، اس کا لیڈر جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ ڈیل نہیں کر رہا، تو آپ کس چیز کی مذاکرات کی بات کر رہے ہیں؟ آپ کیوں معافیا مانگ رہے ہیں؟ آپ کیوں ہاتھ جوڑ رہے ہیں قومی اسمبلی کے فلور آف دا ہاؤس پر کھڑے ہو کر؟ اگر عمران خان ڈٹا ہوا ہے، وہ کھڑا ہوا ہے، وہ ڈیل نہیں کر رہا، تو آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے سارا کچھ کرنے کی؟ آپ کیوں یہ ڈرامے رچا رہے ہیں؟ آپ کیوں یہ ڈھونگ کر رہے ہیں؟ ایسا تو نہیں چلے گا۔ دیکھیں، پی ٹی آئی کا مطلب ہے عمران خان، عمران خان کا مطلب ہے پی ٹی آئی۔ بیرسٹر گوہر از ناٹ اے فیس آف دا پی ٹی آئی۔ بیرسٹر گوہر نے کوئی مار نہیں کھائی ہوئی، بیرسٹر گوہر نے کوئی کٹے نہیں کھائی ہوئی، وہ کوئی سیاستدان نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے چیزیں کو لے کر چلے گا۔ تو جناب یہ ایک چیزیں بڑی عام ہیں۔ اور پھر انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ پاکستان تحریک انصاف بھیک نہیں مانگ رہی، ہم مذاکرات کے لیے کوئی لیٹ نہیں گئے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آرٹیکل 245 لگا کر ہمارے بندوں کو شہید کیا۔ ہم مظلوم ہیں، ہمارے ساتھ جبر اور فستائیت ہوئی ہے، حکومت کو ہمارے پاس ڈائیلاگ کے لیے آنا چاہیے، حکومت کو مسائل حل کرنے کے لیے چیزوں کو یقینی بنانا ہوگا۔ ہم نے مذاکرات کے لیے کسی کے دروازے پر نہیں جانا۔ جس دن مذاکراتی کمیٹی بنائی گئی اور سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کیا گیا، اسی روز عمر ایوب کو گرفتار کر لیا گیا۔ بہتر ہے حکومت 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنا دے تاکہ چیزیں سامنے آ جائیں۔ ایک جناب یہ جو ہے اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے تردید کر دی، اور مولانا فضل الرحمان نے صحافی سے سوال پوچھا، مولانا فضل الرحمان صاحب سے سوال پوچھا کہ آپ سے عمران خان نے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے، تو اس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ عمران خان ملاقات کی خواہش رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے اس کا مجھے علم جو ہے وہ نہیں ہے، مجھے نہیں پتا خان صاحب نے اس کے اوپر کیا باتیں جو ہیں وہ کی ہیں۔ تو جناب لیکن ایک جانب تو یہ صورتحال ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے امریکہ سے ایک پہلی خوشخبری کہ جو رؤف حسن نے بات کی ہے، دوسرا یہ کہ عمران خان کے ساتھ کن شرائط کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے، اور اگلے چند دنوں کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے۔ دیکھیں، عمران خان صاحب کو غیر مقبول کرنے کے لیے بہت سارے حربے استعمال کیے گئے، ان کی پارٹی کو توڑا گیا، 9 مئی بھی آپ نے دیکھ لیا، جو مین فیسز سے پاکستان تحریک انصاف کے وہ پارٹی چھوڑ کر چلے گئے، مکمل طور پہ پارٹی رضا، اور پھر پارٹی کا اسٹرکچر توڑا آپ نے، پھر بلے کا نشان آپ نے واپس لے لیا، 8 فروری ہوا، پھر بہت کچھ ہو گیا نا۔ لیکن عمران خان جو ہے پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا، عمران خان پہلے سے زیادہ طاقتور ہو گیا، یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اس میں وہ بھی سمجھتے ہیں، جو جاننے والے طاقتور ہیں، جو فیصلہ ساز ہیں، وہ بھی سمجھتے ہیں، وہ بھی جانتے ہیں اس چیز کو، اور پھر پہلے سے زیادہ پاکستانی جو ہے وہ ڈٹ کر، جو اس کا ووٹر ہے خان کا، وہ بھی ڈٹ گیا۔ تو اٹ مینس کہ کچھ نہ کچھ تو ہے کہ آپ خان کو نہیں توڑ پائے۔ وہ 1.5-2 سالوں سے جیل کے اندر بیٹھا ہے، اس نے کل کہا کہ آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے۔ اب ایک جانب انٹرنلی چیزیں تو ہو گئی، لیکن جو ایکسٹرنل چیزیں وہ بہت اہم ہوتی ہیں۔ امریکہ کا الیکشن بہت اہم ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کا آنا بہت اہم، پھر رچرڈ کرنیل، سارا کچھ آپ نے دیکھ لیا۔ اب یہ جو پریشر ہے، اب اس دباؤ میں آ کر جو شرائط ہیں، اب عمران خان صاحب سے ایک ہی گارنٹی آپ لے سکتے ہیں۔ گارنٹی کیا آپ لے سکتے ہیں؟ دیکھیں، خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ 6 ماہ کے لیے چپ ہو جائیں، آپ کو ہم بنی گالا بھیج دیں گے یا پھر آپ کو نتھیا گلی میں گھر لے کر دے دیں گے، 6 ماہ کے لیے آپ کوئی جلتا جلوس احتجاج جو ہے وہ نہیں کریں گے، آپ فوجی قیادت کو تنقید کا نشانہ جو ہے وہ نہیں بنائیں گے۔ یہ ایک چیزیں اسپیکولیٹ ہوئی سوشل میڈیا کے اوپر۔ اب خان صاحب کے ساتھ ایک ہی بات کر سکتے ہیں، یا ایک ہی نقطے پر بات ہو رہی ہے جو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ خان اقتدار میں آ کر کسی سے بدلہ نہ لے، کسی کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں نہ کرے جو اس کے ساتھ ہوئی ہیں۔ یہ عمران خان صاحب کے ساتھ ایک شرائط کے اوپر اب بات ہو سکتی ہے، جو چیزیں جس طرح سے جاتی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہیں۔ تو اگلے چند دن بہت امپورٹنٹ ہیں، بہت اہم ہیں۔ ایک تو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس کا فیصلہ آنے والا ہے، دوسرا جناب جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے اس کا دباؤ ہمارے طاقتوروں کے اوپر بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس ترنگا پر لازمی ہے رکھنے۔ اللہ نے کے بان، پاکستان زندہ باد۔